अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम प्रॉफिट इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनेंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत ख़ास नबी थे जिन पे अल्लाह ने बहुत सारी आजमाइशें डाली। तो चलिए शुरू करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम इराक़ के शहर बाबिल में पैदा हुए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद बुतों को बना के बेचते थे और ख़ुद भी बुतों की इबादत करते थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद और कौम से फरमाया कि जिन बुतों को तुम पूजते हो या जिनकी तुम इबादत करते हो, क्या वो तुमको सुनते हैं? क्या वो तुम्हें नफ़ा या नुकसान पहुंचा सकते हैं? तब लोगों ने बोला, हमें ये नहीं पता, हमने अपने बुजुर्गों को यही करते पाया है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बहुत ही कम उम्र में हिदायत दे दी थी, इसलिए कभी भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन बुतों की इबादत नहीं की थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से कहा कि अब्बा, मुझे वो इल्म मिला है जो आपको नहीं मिला, आप मेरे साथ हो जाइए और शैतानों की इबादत ना कीजिए, वो अल्लाह के नाफरमान है। अब्बा, मुझे डर लगता है कहीं आपको अल्लाह का अजाब ना सहना पड़े। अब्बा ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से फरमाया, तुम मुझसे दूर चला जाओ और कभी नज़र मत आना। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बोला, आप पर सलामती हो और मैं अपने रब से आपकी बख्शीश की तलब करता रहूँगा। ईद के दिन उनके कौम के लोग खाना पका के माबूदों के सामने रखते और फिर शहर के बाहर एक खाली मैदान में जमा होते, वहाँ खेलते और खुशियाँ मनाते। शाम को वो अपने घरों की तरफ वापस आते और सुबह जो वो खाना उन बुतों के पास रख गए थे उस खाने को उठाते और तबरुक समझ के उसको खा जाते। इस बार जब ईद आई तो सब लोग तैयार हो गए, पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम तैयार ना हुए। तब सब लोग उनके पास गए और बोले, क्या आप हमारे साथ नहीं चलेंगे? तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ निगाह की और बोले, मैं बीमार हूँ, और सब लोग उनको छोड़कर वहाँ से चले गए। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन बुतों के पास गए और देखा कि वो खाना वैसा का वैसा उनके पास ही पड़ा हुआ है। उन्होंने उस खाने को छुआ तक नहीं। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुतों से बोला कि तुम बात क्यों नहीं करते, तुम सुनते क्यों नहीं हो, तुम खाना क्यों नहीं खाते? फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक कुल्हाड़ी उठाई और सारे छोटे छोटे बुतों के टुकड़े टुकड़े कर दिए और सबसे बड़े बुत को ऐसे ही छोड़ दिया, और जिस कुल्हाड़ी से उन्होंने बुतों के टुकड़े किए थे वो कुल्हाड़ी उन्होंने सबसे बड़े बुत के कंधे पर रख दी। जब लोग वापस आए तो बोले, ये सब कैसे हुआ? एक दूसरे से सलाह मशवरा करने लग गए और बोले, इब्राहिम को सजा दो, और इब्राहिम से बोले कि तूने ऐसी हरकत क्यों की? तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बोला कि ये हरकत इस सबसे बड़े बुत ने की है। यकीन नहीं आता तो खुद तू अपने सबसे बड़े बुत से पूछ ले कि क्यों इन्होंने छोटे छोटे बुतों के टुकड़े किए हैं। तो वहाँ की कौम बोली, ए इब्राहिम, क्या तेरे को पता नहीं है कि बोल नहीं सकते? तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम बोले कि जो बोल नहीं सकते, तुम ऐसी बुतों की इबादत क्यों करते हो जो तुम्हारा नफ़ा या नुकसान ना देख सके? तुम उनकी इबादत करते हो जिनको तुम अपने हाथों से तराशते हो। फिर भी वहाँ की कौम ना मानी और अपने कुफ्र पर डटी रही। वहाँ की कौम ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सजा देने का फैसला कर लिया और फिर एक खाली मैदान में वो काफ़ी दिनों तक लकड़ियाँ इकट्ठा करते रहे, और जब वो लकड़ियाँ बहुत सारी इकट्ठा हो गईं तब उन्होंने उस लकड़ी पर आग लगा दी। जब आग ऊपर तक आ गई तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को रस्सियों से बांधकर उस आग पर डाल दिया। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक दुआ, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है, वही बेहतरीन कारसाज है। तब अल्लाह ने आग से फरमाया, ए आग, तू इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ठंडी हो जा और सलामती वाली हो जा। तो आग इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ठंडी हो गई, क्योंकि आग भी अल्लाह की मखलूल है। आग ने न इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कपड़े जलाए, ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कोई नुकसान पहुंचाया, पर आग ने सिर्फ उस रस्सी को नुकसान पहुंचाया जिससे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बांधा गया था। सिर्फ वही रस्सी उस आग में जल गई। कौम ने देखा कि उस आग के दरमियान इब्राहिम अलैहिस्सलाम आराम से बैठे हैं और फिर वो उस आग से बाहर आ गए। इतना बड़ा नज़ारा देखने के बाद भी कौम ईमान ना लाई सिवाय लूत अलैहिस्सलाम के। सिर्फ वही ऐसे शख्स थे जो बाबिल के शहर में ईमान ला पाए थे, और बाकी सारे लोग अपने कुफ्र पर डटे रहे।
तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम मायूस हो गए और कहने लगे कि इतना बड़ा मौजज़ा देखने के बाद भी ये ईमान ना ला पाए, तो अब ऐसा कौन सा मौजज़ा है जिसे दिखा के मैं इनके अंदर ईमान की ताकत को पैदा कर सकता हूँ। उस समय बाबिल शहर में नमरूद नामक बादशाह की हुकूमत थी। बादशाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने सामने पेश करने का हुक्म फरमाया। बादशाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से उसके रब के बारे में पूछा। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा रब वो है जो जिंदा करता है और मारता है। तब बादशाह ने बोला कि मैं भी जिंदा करता हूँ और मारता हूँ। तब बादशाह ने अपने 2 सैनिकों से जेल के अंदर से 2 आदमी को लाने के लिए कहा। तब बादशाह ने एक को कत्ल करवा दिया और दूसरे को माफ़ कर दिया। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बोला कि बेशक तू यहाँ का राजा है, मेरा अल्लाह सूरज को मशरिक से लाता है, तू मगरिब से ले आ। मैं बादशाह चुप रहा और उसने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इराक से निकाल दिया। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने शाम सीरिया की तरफ कूच की। तब इब्राहिम सलाम ने अपनी चचा की बेटी सारा अलैहिस्सलाम से शादी की और यहीं रहने लग गए। पर जब उन्होंने देखा कि यहाँ के कौम बुतों की इबादत तो नहीं करते, पर यहाँ की कौम सितारों को पूजते हैं और रात की इबादत करते हैं। एक बार जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहाँ की कौमों के साथ रात को ऐसे ही सफ़र पर निकले तो उन्होंने मजाक में तारों की तरफ देखते हुए बोला कि ये मेरे रब हैं। पर थोड़ी देर बाद जब तारे छुप गए तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बोला कि ये मेरे रब कैसे हो सकते हैं, ये तो छुप गए हैं जो मुझे दिखाई ही नहीं देते। फिर वो चांद की तरफ देखकर बोले कि ये मेरे रब हैं। पर अगली सुबह जब चांद भी अपनी जगह पे ना था तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बोला कि अगर दिन के वक्त किसी को अपने रब की हाजत होगी तो वो कैसे उनको देख पाएंगे, कैसे वो उनकी इबादत कर पाएंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम चाहते थे कि वहाँ की कौम उनकी बातों पर गौर करे, पर जब वो सूरज को देखकर भी यही बोले कि ये मेरा रब है और वो बाद में उन्हें वो ना दिखा तो फिर उन्होंने बोला ये तो अल्लाह की बनाई एक मखलूल है, असली रब इसका असली खालिद तो कोई और है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बोले मैं तो उसकी इबादत करता हूँ जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा किया है। फिर भी वहाँ के लोग भी कुफ्र पे डटे रहे और उनकी बात पर ध्यान नहीं दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हिजरत करने का फैसला किया और वो मिस्र की तरफ चल पड़े। मिस्र के बादशाह को खबर मिली कि एक आदमी हिजरत करके आया है और उसके साथ एक बहुत ही खूबसूरत और जमील औरत है। तब बादशाह ने अपने सैनिकों से बोला कि जाओ उस औरत को ले आओ और पता करो कि उसके साथ जो आदमी है वो कौन है, अगर उसका शौहर होगा तो उसको कत्ल कर देना। तब बादशाह ने अपने सैनिकों को उनकी तरफ भेज दिया और इसी दौरान अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ वही उतार दी। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बेगम से फरमाया कि अगर तुमसे कोई भी मेरे बारे में पूछे तो तुम बोल देना कि मैं तुम्हारा भाई हूँ, क्योंकि इस रूहे ज़मीन पर तुम्हारे और मेरे सिवा कोई भी ईमान वाला नहीं है, इस लिहाजा तुम मेरी दीनी बहन हो। उस जालिम बादशाह ने सारा अलैहिस्सलाम को अपने महल में बुला लिया। जब उसने सारा अलैहिस्सलाम से बदकारी करने के लिए अपने हाथ को आगे बढ़ाया तब सारा अलैहिस्सलाम ने दुआ पड़ी और उस बादशाह का हाथ जम गया और वो बहुत ज़ोर से चिल्लाने लगा। उसकी चीख सुनकर सारे मुलाजिम आ गए। तब सारा अलैहिस्सलाम डर गई और सोचने लगी कि अगर ये बादशाह मर गया तो लोग सोचेंगे मैंने इसका कत्ल किया है। तब सारा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की और उसका हाथ ठीक हो गया। तब बादशाह ने 3 बार ऐसी हरकतें की और अल्लाह ने 3 बार उसके हाथ को जमा दिया। जब आखिरी बार बादशाह ने फिर से ऐसी हरकत की तब बादशाह ने बोला कि अगर तुम मुझे इस दर्द से निजात दिला दोगी तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। तब सारा अलैहिस्सलाम ने फिर से अल्लाह से दुआ की और बादशाह को इस दर्द से निजात मिल गई। तब सारा अलैहिस्सलाम को उस बादशाह ने हिफाजत से रिहा कर दिया। बादशाह ने सारा अलैहिस्सलाम की खिदमत के लिए अपनी बेटी हाजरा को उनके साथ कर दिया। जब सारा अलैहिस्सलाम वापस आई तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अब हम वापस जाएंगे। फिर उन्होंने फ़िलिस्तीन का रुख किया। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र 86 साल की हो गई थी और उनकी कोई औलाद ना थी। तब सारा अलैहिस्सलाम ने सोचा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को
اولاد کی بہت تمنا ہے اور میں بانجھ ہوں، تو کیوں نہ میں حاجرہ علیہ السلام کا نکاح ابراہیم علیہ السلام سے کروا دوں، اور انہوں نے ویسا ہی کیا۔ اور پھر اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول کر لی اور بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے نوازا۔ تب اللہ کا فرمان آیا کہ تو اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام اور بیوی حاجرہ علیہ السلام کو لے کے مکہ کھانا ہو۔ اس سمے مکہ ایک بنجر جگہ تھی۔ جب ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اور بیوی اس جگہ پر پہنچے تو وہ اپنی بیٹے اور بیوی کو چھوڑ کر وہاں سے جانے لگے۔ تب ان کی بیوی سارہ علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے قائم، یہاں نہ تو کوئی خوراک ہے، نہ پانی، نہ کوئی انسان، اور وہاں سے کوئی جواب نہ آیا۔ تب سارہ علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کے ابراہیم علیہ السلام کے پیچھے پیچھے چلنے لگی اور بار بار ایک ہی سوال کرنے لگی، پر وہاں سے کوئی بھی جواب نہ آیا۔ یہاں پہ ہمیں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو؟ تب آخری میں سارہ علیہ السلام نے بولا، کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ تب ابراہیم علیہ السلام نے بولا ہاں۔ تب سید حاجرہ علیہ السلام بولی، یہ بات ہے تو اللہ ہمیں زہر نہیں جانے دیں گے۔ کچھ دنوں بعد خوراک اور پانی دونوں ختم ہو گیا۔ خوراک نہ ملنے کے کارن ماں کا دودھ بھی خشک ہو گیا۔ تب بچہ بھوک سے بلکنے لگا۔ تب حاجرہ علیہ السلام یہ نہ دیکھ سکی اور انہوں نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو وہیں پہاڑی پہ چھوڑا اور کچھ دور صفا کی پہاڑی کی طرف دوڑی، شاید انہیں کہیں پانی مل جائے یا کوئی انسان دکھ جائے۔ جب ان کو کچھ نظر نہ آیا تو وہ صفا کی طرف دوڑی، پر وہاں انہیں اسماعیل علیہ السلام نہیں دکھے۔ تو پھر سے وہ مروہ پہاڑی کی طرف دوڑی اور انہیں وہاں بھی وہ نہیں دکھے۔ تو انہوں کو خیال آیا کہ مجھے پھر سے ایک بار کوشش کرنی چاہیے۔ اس طرح حاجرہ علیہ السلام نے صفا اور مروہ کے 7 چکر لگائے۔ تب اللہ کو حاجرہ علیہ السلام کی یہ ادا پسند آئی اور حاجرہ علیہ السلام کی اس سنت کو برقرار رکھا اور اسے حج کا حصہ بنا دیا۔ یہی وہ وجہ ہے جب مسلمان حج اور عمرہ کے دوران صفا اور مروہ کا صحیح کرتے ہیں۔ جب وہ آخری مروہ پر پہنچی تو انہیں ایک آواز سنائی دی جو اسماعیل علیہ السلام کے پاس سے آ رہی تھی۔ وہ جلدی سے اپنے بچے کے پاس پہنچی۔ تب انہوں نے دیکھا کہ اسماعیل علیہ السلام کے پیروں کے بیچ سے پانی پھوٹ رہا ہے، کیونکہ اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو حاجرہ علیہ السلام کی مدد کے لیے بھیجا تھا۔ جبرائیل علیہ السلام نے جمجم والی جگہ پر اپنے پر مارے تو اسماعیل علیہ السلام کے پاس سے جمجم کا عظیم چشمہ جاری ہو گیا۔ اللہ نے اپنے بندوں کے لیے زمین پھاڑ کر ایک چشمہ نکال دیا۔ یہیں سے آب جمجم کا آغاز تھا۔ وہ بہت خوش تھیں۔ جب انہوں نے دیکھا کہ پانی چاروں طرف بہہ رہا ہے تو انہوں نے وہاں کھودنا شروع کر دیا تاکہ وہ پانی ادھر ادھر نہ جائے، اور انہوں نے اس گڈھے کے چاروں طرف پتھر رکھ دیے اور پانی کو ایک جگہ اکٹھا کر کے بولی، جم جم یعنی رک جا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ اسماعیل علیہ السلام کی والدہ پہ رحم فرمائے۔ اگر وہ جلد بازی سے کام نہ لیتی تو جمجم ایک بہنے والا چشمہ ہوتا۔ حاجرہ علیہ السلام نے اس پانی کو خود بھی پیا اور اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو بھی پلایا۔ یہی ان کی خوراک تھی، یہی ان کا کھانے پینے کا سادھن تھا۔ کچھ دنوں بعد ہجرت کرنے والا ایک قبیلہ پانی کی تلاش میں وہاں پہنچا اور انہوں نے حاجرہ علیہ السلام سے وہاں پڑاؤ ڈالنے کے لیے اجازت لی۔ تب حاجرہ علیہ السلام نے بولا، ٹھیک ہے، پر آپ کو اجرت ادا کرنی ہوگی۔ قبیلے والوں کے لیے یہ ایک سستا سودا تھا تو وہ مان گئے۔ اس طرح سے وہاں رہائشی شروع ہو گئی اور اسماعیل علیہ السلام وہاں پر پرورش پاتے رہے۔ قبیلے کی مکے میں رہائش ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ تھا، کیونکہ جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیوی اور بچے کو اس بنجر جگہ پر چھوڑا تھا تب انہوں نے یہ دعا مانگی تھی کہ اے میرے پروردگار، میں نے اپنی کچھ اولادیں اس جنگل میں آپ کے گھر کے پاس بسائی ہیں، اس لیے کہ وہ نواز قائم کر سکیں، تو کچھ لوگوں کو ان کی طرف کر دے اور انہیں پھلوں کی روزیاں عطا فرما تاکہ وہ تیرا شکر ادا کر سکیں۔ دن گزرتے رہے اور اسماعیل علیہ السلام مکہ میں بڑے ہوتے رہے اور پرورش پاتے رہے۔ سال میں ایک دو بار ابراہیم علیہ السلام آتے جاتے رہتے تھے۔
جب اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوئے اور انہوں نے ہوش سنبھالا تب اللہ نے پھر سے ابراہیم علیہ السلام کی طرف آزمائش کر دی۔ ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں۔ تب ابراہیم علیہ السلام کی اچانک سے نیند ٹوٹ گئی اور انہوں نے دیکھا کہ یہ خواب تھا، پر ان کو یہ پتا تھا کہ یہ اللہ کی طرف سے ان کا فرمان یعنی حکم ہے۔ تب ابراہیم علیہ السلام نے ارادہ کر لیا کہ جو سپنا انہوں نے دیکھا ہے وہ اسے حقیقت میں کریں گے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو اپنے پاس بلایا اور اس خواب کے بارے میں بتا دیا اور اس سے پوچھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ تب اسماعیل علیہ السلام نے بولا کہ جو اللہ کا حکم ہے آپ وہی کریے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ باپ بیٹے دونوں اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے پیش ہو گئے۔ اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا کہ جب آپ مجھے ذبح کرنے لگے تو میری پیشانی کو زمین پہ رکھ دیجیے گا تاکہ آپ میرا چہرہ نہ دیکھ پائیں، تاکہ آپ کا ہاتھ نہ رک جائے۔ تب ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا اور اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لی اور چھری کو اٹھا لیا۔ جب انہوں نے اس چھری کو اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چلایا تو گردن نہ کٹی۔ تب انہوں نے اور زور لگایا تو وہاں سے ایک دمے کی آواز آئی۔ جب انہوں نے آنکھوں سے پٹی ہٹا کر دیکھی تو وہاں اپنی بیٹی کی جگہ اس دمے کو کٹا پایا اور دیکھا کہ اسماعیل علیہ السلام پاس کھڑے مسکرا رہے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے آزمایا اور ابراہیم علیہ السلام اللہ کے ایک ہی فرمان پہ اپنے ایک لوتے بیٹے جو ان کو 86 سال بے اولاد رہنے کے بعد ملا تھا اس کو قربان کرنے کے لیے چل پڑے، پر اللہ نے ان پر نہایتی رحم بخشا اور اللہ نے جبرائیل علیہ السلام سے کہہ کے جنت کا خوبصورت دمہ قربان کرنے کے لیے کہا۔ اللہ کوئی ظالم بادشاہ نہیں۔ اس کے بعد اللہ نے دنیا بھر میں ابراہیم علیہ السلام کی اس سنت کو زندہ رکھا۔ آج بھی دنیا بھر کے مسلمان حج کے موقع پر قربانی کرتے ہیں تاکہ اللہ کی راہ میں جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو قربان کرنے کا فیصلہ کیا، ایسے ہی باقی مسلمان کے اندر بھی قربانی کا جذبہ پیدا ہو۔ ابراہیم علیہ السلام کے ایک لوتے بیٹے کے صلے میں اور سارہ علیہ السلام کی عظمت اور نیکی کے لیے انہیں ایک اور بیٹے اسحاق علیہ السلام سے نوازا۔ ابراہیم علیہ السلام کی عمر 120 سال اور سارہ علیہ السلام کی عمر 90 سال تھی۔ ان پر بڑھاپا بہت تیزی سے چڑھ چکا تھا۔ تب یہ خبر سنانے انہوں نے فرشتوں کو ان کے پاس بھیجا۔ تب انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو سلام کیا اور اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری دی، پر سارہ علیہ السلام نے بولا میں کیا بچہ جنموں گی، میں تو ایک بانجھ ہوں اور میرے خاوند بوڑھے ہو چکے ہیں۔ تب فرشتوں نے بولا یہ اللہ کا آپ پر رحم ہے، بے شک وہ قابل تعریف ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام سے ملنے آتے جاتے رہتے تھے۔ جب وہ اس بار اسماعیل علیہ السلام سے ملنے گئے تب انہوں نے بولا کہ اللہ کا حکم ہے کہ ہمیں اس جگہ پر اللہ کا گھر تعمیر کرنا ہوگا۔ تب اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام نے یہاں پر کعبے کی تعمیر کی جب وہ بیت اللہ کی بنیادوں کو بلند کر رہے تھے، کیونکہ ہم پر تو ہی توبہ قبول کرنے والا اور ہم پر رحم فرمانے والا ہے۔ اے میرے رب، ان پر انہی لوگوں میں سے ایک رسول بھیج جو اس پر تیری آیت کی تلاوت کرے اور تیری خلاب اور حکمت سکھائے اور انہیں پاک کر، یقیناً تو نہایتی رحم والا ہے۔ تعمیر کے وقت اللہ نے ایک پتھر بھیجا تھا جس کا نام حجر اسود تھا۔ یہ پتھر نہایت سفید تھا، پر اب لوگوں کی گناہوں کی وجہ سے یہ پتھر کالا ہو چکا ہے۔ تعمیر کے وقت ابراہیم علیہ السلام ایک پتھر پہ کھڑے ہوئے اور وہ ننگے پیر تھے اور تبھی پتھر پگھل گیا اور ان کے پیروں کے نشان اس پتھر پر چھپ گئے۔ اسی پتھر کو آج مقام ابراہیم کہا جاتا ہے اور آج بھی لوگ اس پتھر کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس طرح کعبے کا تعمیر ہوا۔ تب اللہ کا پھر سے حکم آیا ابراہیم علیہ السلام کو کہ تم حج کا اعلان کرو۔ تب ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے فرمایا کہ اے اللہ، میری آواز کس کس تک پہنچے گی؟ تب اللہ نے کہا کہ تمہارا کام آواز لگانا ہے، میرا کام آواز کو پہنچانا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے عرفات کے پہاڑ پہ چڑھے اور آواز لگائی کہ لوگوں بیت اللہ حرم کا حج کرو۔ اس کی برکت سے اللہ نے بیت اللہ حرم کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دی۔ اسی کی وجہ سے آج ہر ایک مسلم حج اور عمرہ کی خواہش رکھتا ہے۔ ہزاروں لوگ ہر سال، لاکھوں لوگ
बैतुल्ला का हज करने के लिए आते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने 175 साल की उम्र में वफात पाई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे अल्लाह ने बहुत सारी आजमाइशें डाली, पर अल्लाह के वो हमेशा से ख़ास रहे, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम हमेशा से अल्लाह के वफ़ादार रहे, चाहे उन पे कितनी भी आजमाइशें आईं। इसलिए अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खलील उर रहमान की लक़ब से नवाजा, यानी अल्लाह का दोस्त। वही एक ऐसे शख्स थे जो हमेशा से अल्लाह के वफ़ादार रहे। ये एक सच्ची और रियल स्टोरी है। आई होप आपको ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या पसंद आया होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, ताकि आने वाले मैं और भी बहुत सारे प्रॉफिट के किस्से आपको सुनाती रहूं, आपके लिए लाती रहूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।